बसाई हमें लगता है कि पायलट का कंट्रोल है, लेकिन अल्लाह का कंट्रोल है। अल्लाह चाहता है, उसकी इजाजत और उसका हुक्म है, इसलिए वो हवा में उड़ रहे हैं और हमें एक शहर से दूसरे शहर ले जाते हैं। लेकिन वही अगर अल्लाह तबारक व तआला की मशीयत ना हो और अगर वो इजाजत ना दे तो फिर वो प्लान क्रैश हो जाते हैं, वो प्लान फट जाते हैं, टूट फूट जाते हैं, क्रैश होते हैं। कुछ का तो पता चल जाता है, कुछ का तो पता भी नहीं चलता कि वो काम गुम हो गए। ये सारी चीजें अल्लाह के कंट्रोल में है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी सफर में जाते, तिर्मिजी शरीफ की रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी सफर में जाते तो आप ये दुआ करते, अल्लाहुम्मा अंता रफीक फिस सफर व अंता खलीफा अंदर खलीफा तो फिल अहल, ऐ मौला तू सफर में मेरा साथी है और पीछे मेरे घर में मेरे अम्मा मेरे घरवालों और मेरे बीवी बच्चों मेरे अम्मार इन तमाम का मुहाफिज भी तू है। ऐसा कभी भी किसी के साथ कोई भी इंसान ऐसा नहीं कि जो आपके साथ साथ सफर में भी जाए और आपके घरवालों की हिफाजत भी करता हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। अगर वो आपके साथ है तो आपके घर हिफाजत नहीं कर सकता और अगर आपके घर में हिफाजत के लिए मौजूद है तो फिर आपके साथ सफर में नहीं हो सकता। लेकिन एक अल्लाह तबारक व तआला वो मुहैमिन एक ऐसी जात है जो सफर में आपके साथ आपकी हिफाजत के लिए होती है और आपके घरवालों के साथ भी उसकी जात मौजूद होती है। इसी तरह से अल्लाह तबारक व तआला की जात ऐसी मुहैमिन है कि अल्लाह तबारक व तआला को अगर हम वो हमारी हर हरकात और सकनात को जानता है, हमारे दिल के इरादों हमारी नीयतों को जानता है, यहां तक कि अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाता है कि अल्लाह तुम्हारी एक जो नजर नजरे खाइन, अल्लाह ने इसे नजरे खाइन फरमाया, रब फरमाता वला यफा अलैहि खाइनतु अयुन खाइनतु अयुन, रब फरमाता है कि तुम्हारी निगाहें जो खयानत करती है अल्लाह से वो खयानतें भी पोशीदा नहीं। कैसी खयानत? इस खयानत को यूं समझे कि मिसाल के तौर पर एक बंदा है और वो एक अंधेरे कमरे में मौजूद है, अंधेरे बिल्कुल अंधेरे कमरे में, उसे कोई देखता नहीं है और ऐसे में एक सामने कमरे में लाइट रोशन हुई, लाइट चली और वहां कोई औरत है, कोई लड़की है जो या तो ड्रेस बदल रही है या जो भी कुछ कर रही है, लेकिन बहरहाल एक लड़की है। आप अंधेरे में, आपको देखने वाला कोई नहीं, वो लड़की भी नहीं जानती कि आप उस अंधेरे कमरे में है और वो उसके कमरे की लाइट रोशन है, आप नहीं देखना चाहते, आप देखना ही नहीं चाहते कि मैं वहां देखूं, लेकिन अचानक यूं नजर हो गई, अचानक आपने थोड़ा सा यूं कर लिया। अल्लाह इस निगाह को भी जानता है, अल्लाह इसे भी देखता है। तो जब हमारे अंदर ये एहसास मौजूद होगा कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हर जगह हर वक्त हर लम्हा हर लहजा हमें देखता है, हमारी निगहबानी फरमाता है, वो हम पर मुराकिब है। मुराकिब ऐसा कि यानी जैसे जासूस, जासूस से तो फिर भी कुछ चीजें छुप सकती है, कुछ चीजें छुप जाती है, लेकिन अल्लाह तो ऐसा निगहबान और ऐसा मुराकिब है कि उसकी निगाह से कोई चीज पोशीदा नहीं। तो फिर जब हमारा ये एहसास और तसव्वुर हो कि अल्लाह तबारक व तआला से हमारी कोई चीज कोई हरकत पोशीदा नहीं, तो फिर हम अल्लाह तबारक व तआला से छुप कर या जाहिरी में भी और ऐलानिया और पोशीदा दोनों एतबार से, यानी हम बंद कमरे में होंगे तब भी गुनाह से बच जाएंगे, खुले आम होंगे तब भी गुनाह से बचेंगे, कोई देखे ना देखे हमारा रब हमें देख रहा है, ये एक एतमाद और ये तसव्वुर हमारे दिल में आ जाएगा। अगर हमने अपने रब को मुहैमिन जान लिया तो, अगर हमने समझ लिया कि हमारा रब मुहैमिन है, तो फिर ये तसव्वुर हमारे अंदर मौजूद होगा तो हम गुनाहों से अपने आप को बचाएंगे। बहुत से लोग कारोबार कर रहे हैं, अब कारोबार में एक बंदा कपड़े का कारोबार करता है, किसी कपड़े में थोड़ी सी खराबी है, उसने उसे घड़ी करके छुपा लिया है और वो ग्राहक के सामने खोलता भी ऐसे है कि वो कमी या वो खराबी नजर ना आए, तो अगरचे वो ग्राहक की नजर से छुप जाएगा लेकिन अल्लाह की नजर में तो वो है। इसी तरह से किसी ने नाप तोल में डंडी मार दी, थोड़ा सा कम ज्यादा कर दिया, ग्राहक को पता भी नहीं चला, थोड़ा सा उंगली से दबा दिया या किसी तरह से उसने कम ज्यादा कर दिया, तो वो ग्राहक की नजर से छुपा सकता है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला इस चीज
چیز کو بھی جانتا اور دیکھتا ہے اور اللہ اس کا بھی حساب لے گا. اور رب تبارک و تعالی جب ہمارا حساب کتاب لے گا تو اگر ویسے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے ان بطش ربک لشدید، بے شک تیرے رب کی پکڑ بہت سخت ہے، اگر اس نے سختی سے حساب لیا تب تو پھر وہ چھوٹی چھوٹی بات کا حساب لے گا، چھوٹی سے چھوٹی بات کا حساب لے گا. لیکن اللہ وہ رحمان و رحیم ہے، وہ کریم ہے کہ وہ مومنوں سے ہلکا حساب لے گا. ایک حدیث مبارکہ مجھے یاد آئی، بڑی پیاری حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک بندہ رب کے سامنے حاضر ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے چھوٹے چھوٹے گناہ شمار فرمائے گا، تو نے یہ گناہ بھی کیا، تو نے یہ گناہ کیا، تو سے یہ غلطی ہوئی تھی. وہ چھوٹی چھوٹی گناہ، چھوٹے چھوٹے گناہ، چھوٹی چھوٹی غلطیاں بیان فرمائے گا. بندہ اس کر کہا یا اللہ یہ بھی ہوا، ہاں یہ بھی میں نے کیا، ہاں یہ غلط مجھ سے ہوئی، یہ گناہ میں نے کیا، سب چھوٹے چھوٹے گناہ اللہ نے گنوا دیے. اور وہ اقرار کرتا رہا کہ ہاں والا یہ گناہ میں نے کیے. اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے مولا، اچھا یہ بندہ دل میں یہ سوچ، اللہ کے رسول فرماتے ہیں وہ سوچے گا کہ مولا چھوٹے چھوٹے گناہ معاف کر دے، معاف کر دینا. لیکن جب اللہ تعالیٰ یہ فرمائے گا کہ اے بندے یہ سارے تیرے گناہ میں نیکیوں سے بدل رہا ہوں، میں نیکیوں سے بدلنے والا ہوں، میں تیرے ان سارے گناہوں کو نیکی بنا دیتا ہوں، تو وہ بندہ آج کر گیا اللہ تو میرے پاس صرف اتنے چھوٹے چھوٹے نہیں، میرے پاس بڑے بڑے بھی ہیں، میرے پاس بڑے بڑے گناہ بھی موجود ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا اے بندے میں جانتا ہوں تیرے گناہوں کو، جا میں نے تجھے جنت میں داخل کیا، میں نے تیرے سارے گناہ معاف کیے اور تجھے جنت میں داخل کیا. تو مومنوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ تھوڑی رعایت فرمائے گا. تو جب رعایت کا معاملہ ہوگا، ہلکا پھلکا حساب ہوگا، تو چھوٹی چھوٹی باتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے ہی معاف فرما دے گا، بڑے بڑے گناہوں کی بھی اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے گا کسی ایک عمل کی وجہ سے، وہ عمل جو ہم نے خالص اللہ کے لیے کیا ہو. بہرحال تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری کوئی بھی چیز پوشیدہ نہیں، وہ ہماری حرکات و سکرات، ہمارے دل کی دھڑکنیں، ہمارے دل اور دماغ میں آنے والی باتیں اور خیالات، ان سے بھی اللہ واقف، ہماری نیتوں سے بھی واقف. اور اسی لیے ہمارے یعنی کہ ہر عمل میں جو ہماری نیت ہوگی اللہ اس کے مطابق ہمیں ثواب عطا فرماتا ہے. آج ابھی رمضان کا مہینہ ہے، بہت سے لوگ زکات و صدقات ادا کریں گے، اللہ کی راہ میں مسجد میں بھی خرچ کریں گے، مدرسوں میں بھی خرچ کریں گے، فقراء غریبوں کو بھی دیں گے. لیکن اس میں ایسے بہت سے ہوتے ہیں کہ جو ریا نمود کے لیے، دکھاوے کے لیے خرچ کرتے ہیں، پیسوں کی گڈی لے کر بیٹھیں گے اور دکھا کر لوگوں کو دیں گے، لوگوں کو دکھا کر دیکھو میں کتنی زکات دیتا ہوں، یہ کہے کہ میں فقراء مساکین پر کتنا خرچ کرتا ہوں، یا مسجد میں اللہ کی راہ میں مسجد میں اتنے ہزار دے رہا ہوں یا اتنے لاکھ دے رہا ہوں، تو دکھا کر. حالانکہ اللہ اگر چھپکے سے تو تم دو گے تب بھی اللہ جانتا ہے، دکھا کر دو گے تب بھی اللہ جانتا ہے. لیکن کہنے کی بات یہ کہ اگر دل میں ذرا سا بھی یہ خیال ہے کہ لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں، لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں، تو پھر آپ کے جو سارے یعنی نیکیاں ہیں وہ برباد ہو جائے گی. قیامت میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا اے بندے تو نے خرچ تو کیا، لیکن جس وجہ سے خرچ کیا تھا وہ تو تجھے دنیا میں مل گیا، اس کا بدلہ تو تجھے دنیا میں مل گیا. تو چاہتا تھا کہ لوگ تجھے دیکھیں، تجھے سخی کہیں، تجھے مالدار مانے، تو لوگوں نے مان لیا، لوگوں نے کہہ لیا، لوگوں نے دیکھ لیا، بس تو تیرا بدلہ تو ہو گیا. ہاں اگر وہی عمل ہماری نیت یہ ہو کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر راضی بھی ہوگا اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس پر اجر و ثواب بھی عطا فرمائے گا. تو ہمیں جب یہ احساس اور یہ اعتماد ہو کہ اللہ ہمارا نگہبان ہے تو آپ یہ یعنی تصور اگر ہوگا تو پھر آپ کہیں بھی رہیں گے آپ کو ہمیشہ یہ اعتماد اور بھروسہ رہے گا کہ اللہ میرے ساتھ ہے، وہ میری مدد فرمائے گا، وہ میری نصرت و حمایت فرمائے گا، میری تائید فرمائے گا. ایک پاکستان کا بندہ تھا، وہ ابھی ابھی یعنی کچھ سالوں پہلے یا کچھ مہینوں پہلے اس کا انتقال ہوا. کئی سال پہلے پاکستان میں ایک یعنی بد مذہب سے اس کا مناظرہ ہو گیا، مناظرہ نہیں ایسے عام لوگ باتیں کرتے تو وہ بھی بات کرتے کرتے لڑائی جھگڑا ہو گیا. وہ بد مذہب تھا، دیوبندی تھا اور یہ بندہ سنی تھا. اب لڑائی جھگڑا ہوا تو اس بات پر کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ یعنی کہ حیات ہیں یا مر گئے، مر کر مٹی میں مل گئے یا زندہ ہیں،
इस पर नासा उसकी लड़ाई गया, उसका झगड़ा हो गया और ये कि अल्लाह के रसूल हासिर और नासिर हैं, यानी वो देखते हैं और हमें मुलाहिजा फरमाते हैं, यानी वो इनकार कर रहा था, ये कह रहा था नहीं बिल्कुल हम अल्लाह के रसूल की निगाहों में हैं। कहते सबूत क्या, कहते आज चला तू भी चल मैं भी चलता हूँ, जो हक पर होगा उसे आप कुछ नहीं करेगी, जो हक पर होगा उसे आप कुछ नहीं करेगी। कहा ठीक है, आग रोशन की गई, जलाई गई, वो बंदा आपके अंदर चला गया, आपके अंदर वो चला गया, काफी देर तक आपके अंदर खड़ा रहा और फिर बाहर निकल आया, उसे आपने बिल्कुल चलाया नहीं, और उससे कहा तू जा, तो वो डर गया, वो घबरा गया कि नहीं मैं तो आग में नहीं जाता, आग तो जला देगी, और ये बंदा सही सलामत वापस आया। उस जमाने में, ये 1947 या उसके बाद की बात है, और उस जमाने में अखबार में ये न्यूज छपी भी, और अभी अभी यानी कुछ सालों पहले उनका इंतकाल हुआ। तो वो एक ऐसे आशिक रसूल जो अल्लाह के रसूल के नाम पर आग में चला गया और आग ने उसे बिल्कुल भी कुछ न किया, कुछ चलाया नहीं। तो अल्लाह तआला ऐसा मोहिमिन है जो हमारा निगहबान और मुहाफिज है, तो आपको ये एतमाद और भरोसा रखना चाहिए कि वो हर जगह हमारी मदद फरमाएगा। या मोहिमिनों का वजीफा ये है कि जो भी बंदा गुस्ल और वुजू के साथ बातहारत होकर यानी पाक होकर बावुजू होकर रोजाना 100 मरतबा या मोहिमिनों पढ़ेगा तो इंशाअल्लाह अल्लाह तआला उसकी हिफाजत फरमाएगा। एक तो ये कि एक फायदा ये कि उसकी हिफाजत फरमाएगा, दूसरा ये कि बंदे पर दिलों के भेद और राज खुल जाएंगे, यानी छुपी हुई बातें भी उस पर रोशन हो जाएगी, बंदों के यानी वो किसी के सामने आएगा तो उसके दिल की बातें उस पर जाहिर हो जाएगी, रोशन हो जाएगी। और तीसरा फायदा ये कि बंदा जन्नती होगा, अल्लाह तआला उसे जन्नत अता फरमाएगा। बातहारत गुस्ल और वुजू के साथ रोजाना 100 मरतबा या मुहिमिनों का वसीफा करें, इंशाअल्लाह लोगों के दिलों के भेद आप पर रोशन हो जाएंगे, अल्लाह तमाम आफातो बलियात से आपकी हिफाजत फरमाएगा और अल्लाह आपको जन्नत अता फरमाएगा।